औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बना आतिना मिन लद्दुनका रहमतम व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा। नाज़रीन, ये जो दुआ मैं पढ़ती हूँ, ये दुआ बहुत प्यारी दुआ है। ये दुआ जब भी आप कोई काम स्टार्ट करते हैं, किसी भी काम के स्टार्ट करने से जब आप ये दुआ पढ़ लेते हैं तो यकीन करिए वो काम आपके लिए बहुत आसान हो जाता है और उस काम में आपको कामयाबी ज़रूर मिलती है। कामयाबी यकीनी होती है इस दुआ के पढ़ने से। तो जब भी आप कोई काम स्टार्ट करें उससे पहले ये दुआ ज़रूर पढ़ लिया करें। तो चलिए आज की जो दुआ है वो ये है कि आप जब भी आप नमाज़ पढ़ते हैं तो नमाज के बाद आप दुआ मांगते हैं, अल्लाह ताला की हम्दो सना करने के बाद आप दुआ मांगते हैं। तो दुआ में जितनी दुआ डायरेक्ट अगर आप मांगते हैं तो उसका इफ़ेक्ट कुछ और होता है, लेकिन जब आप अल्लाह ताला की तारीफ़ करके अल्लाह ताला की जो एहसानात हैं उनका शुक्रिया अदा करके तो फिर जब आप अल्लाह ताला से दुआ मांगते हैं, किसी और चीज़ के लिए दुआ मांगते हैं तो अल्लाह ताला उसको बहुत पसंद करते हैं और वो दुआ की कबूलियत यकीनी हो जाती है। जैसे आप दुआ से पहले, दुआ मांगने से पहले आप अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद इब्राहीमी तो पढ़ते ही पढ़ते हैं। और इसी तरह से अगर आप अल्लाहुम्मा फातिर समावाति वल अर्ज़ ये वाला भी पूरी दुआ पढ़ लें और उसके बाद आप दुरूद ताज पढ़ लें तो, और उसके बाद एक और जो मैं आपको स्पेशली आज जिस दुआ का मैं ज़िक्र करने लगी हूँ, ख़ास तौर से ये दुआ जब आप पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला इस दुआ से बहुत खुश होते हैं, बहुत राज़ी होते हैं अल्लाह ताला, और आपको जो आप मांग रहे होते हैं अल्लाह ताला आपको ज़रूर अता करते हैं, क्योंकि इसमें अल्लाह ताला का शुक्र ही शुक्र है। दुरूद ताज भी बहुत प्यारा है, इसका मैंने पूरे तर्जुमे के साथ इसकी एक वीडियो बनाई हुई है कि पूरे इसमें क्योंकि अरबिक मैंने जैसे बताती हूँ कि अरबिक हमारी लैंग्वेज नहीं है, हमें समझ नहीं आती कि अरबिक तो पढ़ तो लेते हैं हम, लेकिन वो कहते क्या है, कहा क्या गया है, उसके मीनिंग्स क्या है, ये हमें समझ नहीं आता। हम उसको सिर्फ एक रट्टा लगा लेते हैं। लेकिन मैंने दुरूद ताज का बड़ी खूबसूरत सी उसके तर्जुमे के साथ पूरा दुरूद ताज उसको मैंने बताया हुआ है। आप ज़रूर उस वीडियो को देखिए और उसमें आपको अब जब आप उसके तर्जुमा पढ़ लेते हैं तो आपकी फीलिंग उसमें आती है। तो आज की दुआ जो है, जो आपने दुरूद ताज और अल्लाहुम्मा फ़ातिर समावाति वल अर्ज़ के बाद और दुरूद इब्राहीमी के बाद जो आपने दुआ मांगनी है वो ये है, तवक्कलतु अलल हय्यिल लज़ी ला यमूतु अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लम यत्तखिज़ वलदन व लम यकुल लहू शरीकुन फिल मुल्कि व लम यकुल लहू वलिय्युन मिनज़-ज़ुल्लि व कब्बिरहु तकबीरा। ये नाज़रीन बहुत खूबसूरत दुआ है, बहुत खूबसूरत दुआ है। हर नमाज के बाद दुआ से पहले अगर आप ये दुआ मांगते हैं और उसके बाद अल्लाह ताला से अपनी दुआएं मांगते हैं, अल्लाह ताला से अपनी हाजात बयान करते हैं तो अल्लाह ताला ज़रूर आपकी हाजात को सुनते हैं और अल्लाह ताला कबूलियत का दर्जा बख्श देते हैं। और एंड पे आप फिर अगर आप दुरूद पाक पढ़ते हैं तो वो तो और भी बहुत अच्छा हो जाता है, क्योंकि कहते हैं कि दुआ के स्टार्ट में और दुरूद पाक के एनवेलप में जब कोई चीज़ लपेट के आप अल्लाह ताला को देते हैं तो अल्लाह ताला उसको ज़रूर कबूल करते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने अव्वल आखिर दुरूद पाक तो वायदा है अल्लाह ताला का कि आप अल्लाह ताला दुरूद पाक कबूल करेंगे ही करेंगे। जैसे ही आपके मुँह से दुरूद पाक निकलता है सीधा अल्लाह ताला की कबूलियत का शर्फ हासिल कर लेता है। तो जब अल्लाह ताला अव्वल भी कोई चीज़ कबूल कर लेते हैं, आखिर भी कोई चीज़ कबूल कर लेते हैं, तो दरमियान में अल्लाह ताला की ये शान ही नहीं है कि वो उस चीज़ को रद्द कर दे। तो जब आप अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़ते हैं तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला दरमियान में भी आपकी दुआ ज़रूर कबूल करते हैं। और ये जो दुआ मैंने अभी आपको बताई है, ख़ास तौर से आप हर नमाज से, हर दुआ से पहले, हर नमाज में दुआ से पहले आप इसको ज़रूर मांगा कीजिए। बहुत ही खूबसूरत है और अल्लाह ताला इसके वसीले से आपकी दुआएं ज़रूर कबूल करेंगे। और एक और इसके साथ ही नाज़रीन एक और है कि अगर आपकी कोई चीज़ गुम जाती है तो उसके लिए आपको क्या करना है। ये एक जो मैं दुआ बताने लगी हूँ, ये सूरह लुक़मान की आयत नंबर 16 है। ये अगर आप आयत नंबर 16 पढ़ते हैं तो कहते हैं कि ये 50 साल पुरानी कोई चीज़ गुमी हुई है तो भी वो मिल जाती है, वो भी मिल जाती है आपको। तो इस दुआ को पूरे यकीन के साथ, पूरे खुलूस के साथ अगर आप इस दुआ को पढ़ते हैं तो इंशाअल्लाह ताला वल अज़ीज़ आपकी गुमी हुई चीज़ें आपको मिल जाएंगी।
وہ چاہے آپ کے پیسے ہیں، چاہے آپ کی کسی بھی قسم کی پراپرٹی ہے، پراپرٹی کے کاغذات ہیں، آپ کی بچے کسی کے لوگوں کے گم جاتے ہیں، یا کسی کے بزرگ جو مطلب جن کا دماغ صحیح نہیں ہوتا، ماں باپ کسی کے گم جاتے ہیں، تو کوئی بھی چیز مس پلیس ہو گئی ہے، یا اگر آپ کی کوئی چیز کہیں کھو گئی ہے، تو اس کے لیے یہ دعا آپ پڑھیں، انشاءاللہ تعالی العزیز وہ چیز ضرور آپ کو مل جائے گی۔ دعا سورہ لقمان کی آیت نمبر 16 ہے، یاد رکھیے دعا آیت نمبر 16 ہے، اس کو میں پڑھ بھی دیتی ہوں۔ یا بنیہ انہا ان تاکم مثقال حبۃ من خردل فتکن فی صخرۃ او فی السماوات او فی الارض یاتی بہ اللہ ان اللہ لطیف خبیر۔ تو ان اللہ لطیف خبیر کہ اللہ تعالیٰ ہی جاننے والے ہیں، تو اللہ تعالیٰ جب جاننے والے ہیں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ وہ چیز ضرور آپ کو مل جاتی ہے۔ اور یہ دعا بہت کارگر ہے، آپ اس کو ٹرائی کیجئے 10 سے 11 دن، 7 سے 11 دن تک اگر آپ اس کو پڑھتے ہیں، روزانہ ایک تسبیح، وہ کسی بھی ٹائم پہ آپ پڑھ لیں، ایک تسبیح اگر آپ روزانہ اس کی کرتے ہیں تو انشاءاللہ دیکھیے 7 سے 11 دن کے اندر اندر انشاءاللہ وہ چیز آپ کو مل جائے گی، جہاں کہیں بھی ہوگی، چاہے وہ زمین کی 7ویں تہ میں ہوگی یا 7ویں آسمان پہ ہوگی، وہ چیز آپ کو مل جائے گی انشاءاللہ تعالی العزیز۔ اگر یا پھر آپ کو پتہ چل جائے گا اس چیز کا کہ وہ کہاں پر ہے اور کس کے پاس ہے، وہ آپ کو کسی بھی طریقے سے اس کا پتہ چل سکتا ہے، آپ کو کوئی خواب بھی آ سکتا ہے، آپ کو کوئی خیال بھی آ سکتا ہے، آپ کو کہیں سے کوئی چیز کہیں سے القاع بھی ہو سکتا ہے آپ کو، تو یہ چیز کا آپ کو پتہ ضرور چل جائے گا کہ وہ چیز کس کے پاس ہے۔ اس کے بہت سے لوگوں کے تجربات ہیں، کسی کے پیسے بہت عرصے سے گمے ہوئے تھے اور وہ چیزیں مل گئی، کسی کا سونا بہت عرصے سے گما ہوا تھا وہ مل گیا۔ اب میں اپنا بتاتی ہوں، میرا تقریباً 6 مہینے کے بعد مجھے میرا گولڈ کا سیٹ پورا کا پورا گما ہوا تھا، اور وہ میں یہ پڑھتی رہی دعا، اور میرا وہ گولڈ کا سیٹ مجھے الحمدللہ مل گیا، اور جو میری خوشی کی انتہا تھی۔ آج کل کے زمانے میں تو گولڈ آپ کو پتہ ہے کہ کتنا مہنگا ہو گیا ہوا ہے، 2 لاکھ پلس ہوا پڑا ہے، اور اس زمانے میں گولڈ جو تھا میرا خیال ہے 40 یا 50,000 پہ تھا تولہ، تو تب میرا یہ گولڈ جو ہے وہ گما تھا۔ انشاءاللہ تعالی العزیز ناظرین، اگر آپ ان چیزوں کو اللہ تعالیٰ کے کلام کو، اللہ تعالیٰ کی جو آیات ہیں ان کو اگر آپ اپنی زندگی میں اپلائی کرتے ہیں، تو قرآن پاک ایک مکمل ضابطہ حیات ہے، اس میں ہر چیز کی علاج ہے، ہر چیز کا علاج ہے، چاہے وہ کوئی بیماری ہے، چاہے وہ کوئی پریشانی ہے، چاہے کوئی چیز کھو گئی ہے، چاہے کوئی بچہ بیمار ہے، چاہے کوئی بڑا بیمار ہے، چاہے کوئی کسی بھی قسم کے امتحان میں کامیابی ہے، یا کوئی کورٹ کچہری کا سلسلہ ہے، اس طرح کا کوئی مسئلہ ہے، کوئی بھی پریشانی ہے، تو اس میں قرآن پاک کو کھولیے، اللہ تعالیٰ ضرور اس میں آپ کی رہنمائی فرماتے ہیں۔ تو کیونکہ جب آپ اب کسی چیز کا مطلب سمجھ کے بات کرتے ہیں تو پھر آپ اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹ کمیونیکیٹ کرنا آسان ہوتا ہے، کیونکہ جب ہمیں کسی کی لینگویج آتی نہیں ہے تو ہم اس کے ساتھ کمیونیکیٹ کیسے کریں گے؟ میرے سامنے اگر کوئی ملیشین کھڑا ہے یا میرے سامنے کوئی جاپنیز کھڑا ہے تو میں تو اس کی لینگویج نہیں سمجھتی، وہ میرے ساتھ بولتا رہے گا، میں اس کے ساتھ بولتی رہوں گی، تو نہ اس کو میری سمجھ آئے گی نہ مجھے اس کی سمجھ آئے گی۔ تو جب مجھے اس کی، یا مجھے جاپنیز آتی ہوگی یا اس کو ملیشین آتی ہوگی، تو وہ کمیونیکیٹ کرنا، یا اس کو اردو آتی ہوگی تو وہ کمیونیکیٹ کرنا آسان ہوگا، ٹھیک ہے نا؟ تو اس لیے اللہ تعالیٰ تو ساری زبانیں سمجھتے ہیں، لیکن ہم کیا قرآن پاک کو سمجھتے ہیں؟ جو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کو عربی کو اتارا ہوا ہے، کیا ہم وہ زبان سمجھتے ہیں؟ ہم تو جس بھی زبان میں بات کریں گے، ایون میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں، کبھی کبھی آپ ایسے میں دعا مانگنے کریں کہ آپ منہ سے کچھ بھی نہ بولیں، صرف خیال کریں، خیال کی زبان، خیال کے الفاظ بھی اللہ تعالیٰ سمجھ لیتے ہیں، جو الفاظ آپ کے دماغ میں ہوتے ہیں، جو آپ کی سوچوں میں ہوتے ہیں الفاظ، اللہ تعالیٰ وہ الفاظ بھی سمجھ لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ تو ہر لینگویج جانتے ہیں، ہر ایموشن جانتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہر ایکسپریشن جانتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک اسٹرانگ قسم کا ریلیشن بنانے کی ضرورت ہے، اور اس کے لیے ہمیں اللہ تعالیٰ کے پاس بار بار جانا پڑے گا۔ کس طرح سے؟ اللہ تعالیٰ کے گھر میں، آپ کے گھر میں مصلی پڑا ہوا ہے، آپ کے گھر میں مصلی نہیں بھی ہے، زمین پہ سجدہ دے دیں، آپ اللہ تعالیٰ کے سامنے سر پر سجود ہو جائیں، اور اللہ تعالیٰ کی عدالت میں حاضر ہو جائیں، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہو جائیں، اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہو جائیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں سنیں گے۔ مجھے امید ہے ناظرین کہ آپ لوگ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ضرور خشوع و خضوع کے ساتھ پیش ہوں گے۔
इंशाअल्लाह ताला और अज़ीज़ आपकी दुआएं भी ज़रूर कबूल होंगी जब आप ये सारे चीज़ें अप्लाई करेंगे, क्योंकि कोई भी चीज़, कोई भी किसी भी चीज़ को या कोई भी इवन कोई भी काम होता है, उसके कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं। जब आप उन रूल्स एंड रेगुलेशंस को अप्लाई करते हैं तो फिर वो चीज़ फटाफट आपसे सॉल्व हो जाती है, फिर आप इजीली उस चीज़ को अचीव कर लेते हैं। तो यही हाल है कि जब हमें अल्लाह ताला से दुआ मांगने के रूल्स एंड रेगुलेशंस आ जाएंगे तो फिर हमारी दुआएं भी कबूल होना शुरू हो जाएंगी। नाज़रीन, अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं, मेरी जो बातें हैं वो आपको पसंद आ रही हैं, तो काइंडली मुझे आप कमेंट्स में भी लिख के बता दिया कीजिए, कमेंट भी कर दिया कीजिए कोई अच्छा सा कमेंट, और साथ पे जो है ना बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच जाए, और सब्सक्राइब करना तो बनता ही है। तो इसी के साथ नाज़रीन इजाज़त चाहूँगी, अपनी दुआ में मुझे भी याद रखिएगा। जज़ाकल्लाह खैर, अल्लाह हाफ़िज़।